अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में समाअत तो ये हो रही है कि क्या मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस का ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता। लेकिन जो जजेस की ऑब्जर्वेशंस आ रही हैं उससे बाज़ दफ़ा महसूस ये होता है कि शायद 9 मई के हवाले से कोई फैक्ट फाइंडिंग की जा रही है। इमरान खान साहब की दरखास्त पेंडिंग तो है जो 28 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच टेकअप करेगा, लेकिन उससे पहले ही फैक्ट फाइंडिंग का लगता है कोई अमल जारी है। उस हवाले से ऑब्जर्वेशन आती हैं। इमरान खान साहब के सियासी किरदार के हवाले से स्टेटमेंट्स आती हैं, पार्लिमान के किरदार के हवाले से स्टेटमेंट्स आती हैं। ये तमाम बातें जो हैं मैं बारी बारी आपको बताता हूं कि आज सुप्रीम कोर्ट की जो समाअत हो रही थी और इमरान खान साहब के वकील उज़ैर भंडारी साहब जब अपने आर्गूमेंट्स कर रहे थे तो उसमें क्या क्या हुआ। तो सबसे पहले तो आपको हसन अजहर रिजवी साहब, जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब के हवाले से बता दें कि उनकी ऑब्जर्वेशन थी एक कि अगर मिलिट्री इंस्टॉलेशंस जहां पे अगर फौजी ब्रिगेडियर या कर्नल जो है वो गार्ड कर रहा हो, उसकी सिक्योरिटी उसके पास हो, तो वहां पे हमला हो जाए तो कौन वहां पे इन्वेस्टिगेशन करेगा? क्या कोई पुलिस वाला आके इन्वेस्टिगेशन करेगा? तो इस पर जस्टिस जमाल बंदोखेल साहब का ख्याल था, उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशन दी कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम भी हो सकती है जो इसकी इन्वेस्टिगेशन करे। तो हसन अजहर रिजवी साहब का कहना था, उज़ैर भंडारी साहब क्योंकि आर्गूमेंट कर रहे थे तो उनसे वो कह रहे थे कि मैंने खुद टेलीविजन के ऊपर मनाजिर देखे थे उस दिन, तो यानी कि वो जिक्र कर रहे थे कि 9 मई को जो हमला आवर हुए लोग वो उन्होंने खुद देखे और तोड़ फोड़ का जो सारा सिलसिला था वो उसके गवाह हैं। तो गवाह अगर जज साहब हैं तो उसमें मेरा ख्याल है ऑब्जर्वेशंस जो हैं इस हवाले से क्या उन्हें रोकनी चाहिए या उन्हें ये ऑब्जर्वेशंस दे देनी चाहिए। इस हवाले से आप भी प्लीज़ ज़रूर मेरी रहनुमाई कीजिएगा कमेंट करके। लेकिन कहा जाता है कि जजेस जो हैं वो अपनी ऑब्जर्वेशन से नहीं, अपने सवालात से नहीं, अपनी जजमेंट के ज़रिए बोलते हैं। और अगर ऐसी ऑब्जर्वेशंस जिसके अंदर कमेंट मौजूद हो, ऐसी ऑब्जर्वेशन जिससे एक नहीं एक फरीक या दूसरा फरीक मुतासिर हो रहा हो, तो मेरा ख्याल है जजेस साहिबान उसके अंदर बहुत एहतियात से काम लेते हैं। लेकिन इस बेंच के अंदर जो डिस्कशंस हो रही हैं, नो होल्ड्स बार्ड सॉर्ट ऑफ डिस्कशंस हो रही हैं। दूसरी तरफ अगर आप जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा की ऑब्जर्वेशंस देखें तो वो भी कुछ इसी तरह की हैं। उज़ैर भंडारी साहब ये बात कर रहे थे, वकील साहब इमरान खान साहब के, कि देखिए आर्मी का रोल जो है वो एक हद तक होना चाहिए। आर्टिकल 245 के तहत भी बुलाते हैं तो इमरजेंसी भी इम्पोज होती है, तो फिर भी उनका कॉन्डक्ट जो होता है उसके हवाले से भी बातचीत हो सकती है। तो इसके ऊपर जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने कहा कि आप एक तरफ आप कुछ बात कर रहे हैं तो आपके क्लाइंट इमरान खान साहब जो है वो कुछ और बात करते हैं। वो तो कहते हैं कि बात अगर होगी तो वो मुक्तदरा से होगी, वो ताकतवर से होगी। यानी कि उनके कहने का मकसद था कि इमरान खान साहब की ये स्टेटमेंट्स 12 आ चुकी हैं। इमरान खान साहब कह चुके हैं कि मैं इस हुकूमत से तो मुज़ाकरात क्या करूं, इनके पास तो कोई इख्तियार ही नहीं है, तो मैं मुज़ाकरात इख्तियार वाले लोगों से करूंगा। तो ज़ैर भंडारी साहब ने कहा कि जी ये मैं तो अदालत के अंदर हूं, ये तो अदालत की बाहर की बातें। तो मुसर्रत हिलाली साहिबा ने कहा कि ये बातें हकीकत के ऊपर मबनी हैं। अब ये इमरान खान साहब की पॉलिटिक्स या पाकिस्तान के मखसूस हालात जो हैं वो बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान के अंदर डिक्टेट करते हैं। तो ये जो लोग इनको क्लोजली देखते हैं उन सब लोगों को मालूम है कि ये क्या बातें हैं और क्या बातें नहीं, इनके पीछे क्या बातें और उन बातों के पीछे क्या बातें हैं। तो अगर अदालत के अंदर इस तरह की ऑब्जर्वेशंस आए तो मेरा ख्याल है कि एटमॉस्फेयर जो है वो लीगल से ज्यादा पॉलिटिकल बाज दफा महसूस होता है। तीसरी ऑब्जर्वेशन के ऊपर आ जाएं जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की ऑब्जर्वेशन है, और वो कमरा अदालत के अंदर जो आर्मी चीफ साहब के नोटिफिकेशन के हवाले से की गई, उसका थोड़ा सा पस मंजर मैं आपको बता दूं कि वो मामला क्या था, इंपॉर्टेंट मामला। उसके बाद मैं आपको आगे लेकर चलता हूं। देखिए आज जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब जो हैं उन्होंने एक सवाल किया उज़ैर भंडारी साहब से कि आप ये बताइए जरा कि अदालत जो है क्या वो पार्लिमान को डायरेक्शंस दे सकती है। और इसका पस मंजर ये था कि इमरान खान साहब के वकील ये कह रहे थे अदालत को कि
بہت ساری جورسڈکشنز کے اندر ملٹری کا جو سسٹم ہے ٹرائل کا، ملٹری کورٹس کا، اس کو امپروو کیا گیا ہے، انڈیا میں بھی امپروو کیا گیا ہے. تو جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا تھا کہ یہ کیا عدالت کی ڈائریکشنز کے اوپر انڈیا کے اندر تبدیلیاں آئیں جس میں اپیل کا حق فراہم کیا گیا تھا ایکیوزڈ کو. تو اس کے اوپر وہ نظیریں مانگ رہے تھے. تو عزیر بھنڈاری صاحب نے 2-3 کیسز ان کو کہا کہ جی اس کیس میں سپریم کورٹ نے پارلیمان کو ڈائریکشنز دی تھیں، اس کیس میں ڈائریکشنز دی تھیں. تو اسی اسنا میں جسٹس نعیم اختر افغان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا جی ایک اور مثال بھی موجود ہے، اور وہ مثال جو ہے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے ہے. اس میں قانون کے اندر توسیع کا کوئی ذکر ہی نہیں تھا، اور ہمارے یہاں کیانی صاحب ہوں یا ان سے پہلے ان کے بعد آنے والے چیف جسٹس صاحبان ہوں، تو جو آرمی چیف صاحبان ہوں، تو ان کی ایکسٹینشن جو ہے وہ بغیر قانون کے ہوتی رہی تھی. تو سپریم کورٹ میں جب یہ معاملہ گیا تو وہاں پہ یہ انڈیکیٹ ہوا کہ باجوہ صاحب کی مدت ملازمت میں توسیع کیسے ہونے جا رہی ہے جبکہ قانون ہی نہیں ہے. تو پارلیمان نے اس کے اوپر بیٹھ کے اس میں ایکسٹینشن کا قانون جو ہے وہ بنایا تھا پھر، اور اس میں نواز شریف صاحب بھی تھے، زرداری صاحب بھی تھے. تو امین الدین صاحب کا جو چہرے کے اوپر سمائل تھی اور عزیر بھنڈاری صاحب کو جس طرح انہوں نے کہا، تو اس کے اندر طنز کا ایلیمنٹ موجود تھا کہ یہ تو معاملات ہیں ہماری پارلیمان کے، تو آپ آرگومنٹ کر رہے ہیں یہاں پہ کہ فوج کو، آرمی ایکٹ کو جو ہے وہ عدالت سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں آئینی یا غیر آئینی نہیں ہے. تو انہوں نے یہ بھی کہا جسٹس امین صاحب نے کہ کیا کبھی کسی پارلیمنٹیرین نے ممبر کوئی بل لے کر آیا ہو یا اس کے حوالے سے کوئی آواز اٹھائی ہو آرمی ایکٹ کے حوالے سے، کبھی یہ بھی ہوا ہے؟ تو یہ ایک عدالت کے اندر گاہے بگاہے مختلف جو سماعتیں ہوئی ہیں ملٹری کورٹس کے حوالے سے آئینی بینچ کی، اس میں یہ نقطہ زیر غور آیا ہے کہ پارلیمان نے کیوں نہیں کیا، اور آپ عدالت کے پاس آ کے بیٹھ گئے ہیں کہ آرمی ایکٹ کے اندر آپ تبدیلیاں کریں، اور آرمی ایکٹ تبدیلیاں سے مراد کہ اس کو جانچیں قانون کے مطابق، آئین کے مطابق نہیں ہے تو اس کو انکانسٹیٹیوشنل ڈکلیئر کریں. تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ پارلیمان کا کام تھا، انہوں نے کیا نہیں، تو یہ اب آپ ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں. تو یہ جو تمام آبزرویشنز ہیں، میں پھر کہوں گا کہ پاکستان کے اپنے مخصوص حالات ہیں. اگر پارلیمان بھی اس وقت بیٹھ کے آئین انہوں نے تبدیلی کی تھی آرمی ایکٹ کے اندر، تو اس وقت کے اپنے مخصوص حالات تھے. عمران خان صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ وہ بات مقتدرہ سے کریں گے، تو یہ جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں مقتدرہ، یہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے. اگر آپ اس کے اوپر غور کریں گے صرف ایک لفظ کے اوپر ہی، تو آپ کو سننے والوں کو بھی بہت سارے سوالات کے جوابات مل جائیں گے. اور ججز صاحبان جو ہیں وہ تو ماشاءاللہ پوری ہسٹری جانتے ہیں، جسٹس منیر صاحب نے کیا کیا اور اس کے کیا کانسیکوینسز جو ہیں وہ بعد میں تمام کی تمام عدلیہ کو جو ہے وہ بھگتنے پڑے ہیں. اور جتنے بھی مارشل لاز کے اوپر ٹھپے لگائے ہیں عدلیہ نے ٹھا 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 کر کے، تو وہ بھی وہ جانتے ہیں. آئین کو ایک فرد واحد کو اس کے اندر تبدیلی کرنے کی جو اجازت دی گئی ہے وہ بھی لوگ جانتے ہیں. تو یہ کہنا بہت آسان ہوتا ہے کہ فلاں یہ کہہ رہا ہے، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے وہ کیا، لیکن جو اس کے پس منظر میں جو حالات ہوتے ہیں آپ کو ان کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے. اچھا جی، اب تھوڑا سا کیس کی طرف میں آپ کو واپس لے کر آؤں گا. آج امپورٹنٹ پوائنٹس اٹھائے گئے ہیں. عزیر بھنڈاری صاحب آج یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جو جی ایس پی پلس سٹیٹس ہے یورپین یونین کا، وہ ملٹری ٹرائلز کی وجہ سے اگر آپ نے انڈورس کیا اس کو اور انکانسٹیٹیوشنل نہ کیا تو وہ خطرے میں پڑ جائے گا، اور پاکستان جو ہے میکس ملینز آف ڈالرز آؤٹ آف دیٹ ڈیل کہ کنسیشن دی ہوئی ہے یورپین یونین نے، اور انٹرنیشنل جو کووننٹس ہیں ان کے اوپر پاکستان سگنیٹری ہے، اس کے اوپر بڑا فرق پڑے گا. تو آپ کو یہ بھی چیزیں مد نظر رکھنی ہے. تو مسرت ہلالی صاحبہ نے اس کے اوپر کہا کہ عدالت کو تو اس کے اوپر تو فکر نہیں ہے، یہ تو پارلیمنٹ یا حکومت جانے جن کا یہ کام ہے، ہم نے تو فیصلے جو ہیں اپنے خود کرنے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آج کی سماعت کا جو ہیں وہ حصہ بنی ہے، اور کل کے لیے یہ سماعت جو ہے
अर्जेंट की गई है। इमरान खान साहब के वकील उज़ैर भंडारी साहब जो है उन्होंने अपनी समाअत जो है, अपने दलाइल जो हैं वो मुकम्मल कर लिए हैं और इम्पॉर्टेंट उन्होंने आर्गूमेंट्स किए। एक तो उनका कहना ये है कि अदलिया के होते हुए, पूरा निज़ाम मौजूद है ना जी हमारी अदलिया का, तो सिविलियंस का ट्रायल जो है फौजी अदालतों में वो गैर कानूनी है, क्योंकि आर्टिकल 175(3) जो है वो बहुत वाज़ेह है। दूसरा उन्होंने कहा था कि जो आज की बात कर रहा हूँ कि जो बुनियादी हुकूक हैं, जिसमें फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, लाइफ लिबर्टी है, राइट टू एसोसिएशन है, ये तमाम तर जो राइट्स हैं ये कोलेक्टिवली अप्लाई होते हैं। और एक आइन के आर्टिकल की वजह से, आइन के आर्टिकल 8(3) की वजह से, जो कि बुनियादी हुकूक को एक्सक्लूड कर देता है खास सिचुएशन के अंदर, उन्होंने कहा था कि वो इतना तगड़ा नहीं है जितने बुनियादी हुकूक आइन के अंदर तगड़े हैं, और अदालतों ने बुनियादी हुकूक के हवाले से जूरिस्प्रूडेंस के अंदर बहुत ज़्यादा इजाफा किया है। तो आप भी जो है वो इसको इस्तेमाल करके मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो सिविलियंस की ट्रायल्स हैं उनको ख़त्म करें, ताकि मामला जो है वो अब कानून और आइन के मुताबिक निपटाया जा सके। देखिए बेंच जो है वो आने वाले दिनों के अंदर क्या करता है। फिलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।